हेलो एवरीवन। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि क्लास 3 जुमात सो की वाक़फ़ियत आमा यानी क्लास 3 की जनरल नॉलेज वाक़फ़ियत आमा यकसा कौमी निसाब की किताब जो है पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर की, वो हम उसका यूनिट 2 कैसे पढ़ाएंगे। इससे पहले की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ यूनिट 1। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बाब 2 यानी बाब 2 या यूनिट 2। चैप्टर का नाम है वसाइल और इनकी अक़साम, रिसोर्सेज एंड देयर टाइप्स। सबसे पहले बुक के पेज पे देखिएगा, लर्निंग आउटकम्स बताए गए हैं कि इस बाब के ख़िताम पर आप इस काबिल हो जाएंगे, इन स्टूडेंट्स किस काबिल हो जाएंगे कि इस्तिलाह जो है टर्म वसाइल जो है रिसोर्सेज उसकी तारीफ़ बता सकेंगे, वसाइल की अक़साम कितनी होती हैं वो बताएंगे, कुदरती वसाइल क्या होते हैं, अशिया की खिदमात, ख़रीदार और फ़रोख्त कुनदा की तारीफ़, अपने इलाके के अहम अशिया और खिदमात की शनाख्त और एक दूसरे के पर इन्हिसार की ज़रूरत को समझ सकेंगे, किल्लत जो होती है कामयाबी की तारीफ़ बयान कर सकेंगे और इसके अलावा इकनॉमिक चॉइसेस यानी मुआशी इंतखाब के बारे में बता सकेंगे। सबसे पहले आप लोगों ने बच्चों को पढ़ाते हुए देखना है और उनको बताना भी है। ये वाला जो टेबल है आप किसी चार्ट पे या बोर्ड पे ड्रॉ करके उनको क्लियर करवाएं। इसमें देखिएगा वसाइल से मुराद क्या होता है, बताया गया है कि ऐसी अशिया जिन्हें इस्तेमाल करके ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी की जाती हैं, जो हम डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं, ऐसी अशिया। अब वसाइल की 3 अक़साम हैं। अच्छा, ये जब आप डेफिनेशन बताएंगे तो फिर आप उन अशिया की मिसाल ज़रूर दीजिएगा बच्चों को, उनसे पूछिएगा भी ताकि उनको क्लियर हो जाए, क्योंकि चैप्टर्स ऐसे हैं कि ये ज़रा मुश्किल होते हैं। माशरती उलूम या SST के चैप्टर्स हैं या इसमें इकनॉमिक्स की टर्म्स आ रही हैं, तो इस 3 क्लास के लेवल के लिए ज़रा थोड़ी सी मुश्किल है, लेकिन आप डेफिनेशन और डेली लाइफ की एग्जांपल्स देंगे बच्चों को तो ये नहायत आसान हो जाएंगे ये चैप्टर्स उनके लिए। सबसे पहले देखें वसाइल हैं। वसाइल की अक़साम बताई गई हैं कि कुदरती वसाइल होते हैं, इंसानी वसाइल, सरमाए के वसाइल। कुदरती वसाइल अल्लाह ताला की तरफ से बने हुए होते हैं, इंसानी वसाइल इंसान के बने हुए और सरमाए के वसाइल सरमाए को यूज़ करते हुए होते हैं। सब नेक्स्ट पेज पे देखिएगा, कुदरती वसाइल की डेफिनेशन दी हुई है। इसमें पानी, हवा, ज़मीन, जंगलात, पहाड़ और ये वाली चीज़ें हैं। और साथ देखें ये भी जानिए, इम्पोर्टेंट कलर्स से हाईलाइट भी किया गया है कि पाकिस्तान में कौन कौन से कुदरती वसाइल मौजूद हैं, उसके बाद उनकी तस्वीर हैं। नेक्स्ट देखिएगा, इंसानी वसाइल हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज, इंसानों के काम करने की महारत जो है या काबिलियत, वो इंसानी वसाइल कहलाती हैं। इसमें आप स्टूडेंट्स को एग्जांपल दे के बता सकते हैं। कई सारे टीचर्स जो हैं वो आपको सबक पढ़ाते हैं, तो ये भी इंसानी वसाइल है, ठीक है ना। किसान खला उगाता है, बड़ा इमेज और कुर्सियाँ बनाता है और इस तरह की चीज़ें, ये हैं इंसानी वसाइल, ह्यूमन रिसोर्सेज। इसमें देखें डिफरेंट पिक्चर्स के ज़रिए उनको बताया गया है। आप डेली लाइफ की एग्जांपल से ये कॉन्सेप्ट क्लियर करवा सकते हैं। नेक्स्ट पेज पे देखिएगा, सरमाए के वसाइल, कैपिटल रिसोर्सेज। इसमें बताया गया है कि इंसान की बनाई हुई ऐसी अशिया जो मज़ीद दौलत का ज़रिया बने, मसलन डैम, गाड़ियाँ, कारखाने और मशीनें। मशीनों से हम मज़ीद चीज़ें बनाते हैं, कारखानों में चीज़ें बनती हैं, डैम से बिजली पैदा होती है, गाड़ियाँ भी और चीज़ों के काम आती हैं, जिसका सामान लाने ले जाने के काम आती हैं। इसके बाद सरगर्मी बताई गई है कि कुदरती, इंसानी और सरमाए के वसाइल की तस्वीर जमा करें, ठीक है। बच्चों से सरगर्मियाँ आप करवा सकते हैं, घर से दे सकते हैं। उसके बाद देखिएगा अशिया, माल, तिजारत, गुड्स। इसमें यह बताया गया बच्चों को, इसकी डेफिनेशन बताई गई कि अशिया मादी होती हैं और इन्हें माल तिजारत कहते हैं। फिर इसमें डबल रोटी, फल, जूते वगैरह ये बताया गया। नेक्स्ट खिदमात सर्विसेज बताई गई हैं कि लोग एक दूसरे के काम करते हैं, डॉक्टर, टीचर, दर्जी, बड़ई वगैरह, इन्हें खिदमात कहते हैं। अब नीचे एक सरगर्मी दी गई है, नीचे देगी फहरिस्त में आप कुछ अशिया दी गई हैं, उनको अलग अलग करना है। जो माल तिजारत हैं, खिदमात हैं, यहाँ से पढ़ के अलग करना है, ठीक है। साइकिल की मरम्मत है, जूते पॉलिश करना है। अब ये चीज़ें जो हैं ये खिदमात में आ रही हैं। कुर्सी, चॉकलेट, ट्रैक्टर, पेंसिल, ये माल तिजारत में आ रही हैं चीज़ें हैं। ये सरगर्मियाँ आप लोगों ने बच्चों से बुक पे सॉल्व करवानी है, कॉपी पे करवाने का फ़ायदा नहीं है, टाइम वेस्ट होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट पेज पे सरगर्मी
اپنے علاقے میں پائی جانے والی 5 اشیاء اور 5 خدمات کی فہرست مرتب کرنی ہے. یہ بچے گھر سے رف بنا کے لا سکتے ہیں, اس کے بعد آپ نیٹ ان کو نوٹ بکس پہ لکھوا سکتے ہیں. نیکسٹ دیکھیے گا کانسیپٹ خریدار اور فروغ کنندہ. اچھا, سارے کانسیپٹ آپ نے ایک دن میں نہیں کروانے, پورا چیپٹر ایک دن میں نہیں پڑھانا, نہیں تو بچے کنفیوز ہو جائیں گے, کیونکہ اس میں جو اکنامکس کی ٹرمز ہیں, معاشی اصطلاحات ہیں, وہ اس طرح کی ہیں کہ جس کو بڑے بھی ایک دم سے پڑھیں گے تو ان کو بھی کنفیوژن ہوگی. میں بھی بہت سی ٹیچرز جنہوں نے اکنامکس نہیں پڑھی, جب وہ یہ بک پڑھا رہے ہوں گے تو ان کو خود بھی یہ ٹرمز جو ہیں تھوڑی مشکل لگیں گی اور سمجھانا بھی تھوڑا مشکل لگے گا. تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ بچوں کے لیول کو دیکھتے ہوئے چیپٹر تقریباً 2-3 دنوں پہ پڑھا لیں, تاکہ جو ٹرمز ہیں نا یہ ان کی کلیئر ہو سکیں. ڈفرینٹ تھوڑی سی مشکل ہیں یہ ٹرمز. خریدار اور فروغ کنندہ ایک تو لینگویج کی جیسے بھی مشکل ہیں. بائر اینڈ سیلر, اب اس میں بتایا گیا ہے کہ انسان کو زندہ رہنے کے لیے چیزوں کی اور خدمات کی ضرورت ہوتی ہے, تو اس لیے وہ دوسروں کی تیار کردہ اشیاء اور خدمات خریدتا ہے, اسے خریدار کہتے ہیں. خریدنے والے کو خریدار کہتے ہیں اور جو بیچتے ہیں اسے فروغ کنندہ کہتے ہیں. اس کی ایگزامپل کے لیے آپ بچوں کو بازار کی مثال دے سکتے ہیں اور اسکول میں موجود کینٹین کی مثال دے سکتے ہیں, جہاں سے بچے چیز خریدنے جاتے ہیں تو بچے خریدار ہوں گے اور جو کینٹین والا یا والی جو ہے وہ فروغ کنندہ ہوگی, یعنی سیلر ہوگا, چیزیں بیچ رہا ہے یا بیچ رہی ہے. نیکسٹ دیکھیے گا ایک ٹرم بتائی گئی ہے بامی انحصار. اس میں لکھا ہوا ہے کہ تمام کام جو انسان ہے وہ خود نہیں کر سکتا, ایک دوسرے کی ضرورت رہتی ہے معاشرے میں انسان کو, تو یہ بامی انحصار ہوتا ہے. نیکسٹ دیکھیں قلت. اب لوگ زیادہ ہوں اور چیزیں کم ہوں, یا لوگوں کو زیادہ وہ چیز چاہیے ہو, تو لازمی سی بات ہے چیزیں جو ہیں وہ کم ہو جاتی ہے. اسی مثال بھی آپ بچوں کو اسکول میں موجود کینٹین سے دے سکتے ہیں کہ ایک چیز فرض کریں بسکٹ ہیں, ان کو زیادہ بچے خریدنا چاہتے ہیں جبکہ اس طرح بسکٹ کم ہو جاتے ہیں. ایسی صورتحال کو قلت کہتے ہیں, جب چیزیں کم بڑھ جاتی ہیں. تو یہ ایگزامپل آپ ڈیلی لائف سے دیکھ کے بچوں کو سمجھا سکتے ہیں. نیکسٹ دیکھیے گا, یہ دیکھیں کچھ پکچرز یوٹیلیٹی اسٹور کی ہیں اور پیٹرول پمپ کی ہیں, ڈیلی لائف کی مثال بچوں کو دی گئی ہے. نیکسٹ ہم ہے معاشی انتخاب, اکنامک چوائسیز. اب اس میں بتایا گیا ہے کہ لوگوں کے وسائل محدود ہوتے ہیں, ان کے پاس چیزیں کم ہوتی ہیں یا پیسے کم ہوتے ہیں, پھر وہ چیزیں خریدنا چاہتے ہیں لیکن وسائل کی کمی ہوتی ہے, مہنگائی ہوتی ہے یا اشیاء کی قلت ہوتی ہے, جس کی وجہ سے وہ تمام اشیاء نہیں خرید سکتے جن کو خریدنے کی خواہش رکھتے ہیں. لہٰذا وہ متبادل اشیاء خرید کر اپنی ضروریات پوری کر لیتے ہیں. اس کو معاشی انتخاب کہتے ہیں. مثلاً پیٹرول مہنگا ہونے کی صورت میں سائیکل پر سفر کرنا, ایئر کنڈیشن کی بجائے پنکھا استعمال کرنا. اس کے علاوہ پھر میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ بچوں کو ڈیلی لائف کی ایگزامپل دیں کہ اگر وہ کینٹین پہ گئے ہیں اور ایک بسکٹ جو ہے اس کی قلت ہو گئی ہے, اس کے متبادل وہ کوئی اور بسکٹ لے کے اپنی ضرورت پوری کر سکتے ہیں. اس طرح کی ڈیلی لائف کی مثالیں آپ دیں گے تب یہ کانسیپٹ بچوں کو کلیئر ہوں گے اچھی طرح. اب اس چیپٹر کے اینڈ پہ اہم نکات دیے گئے ہیں, چیپٹر میں سے ہی اہم نکات ہیں, یہ ریویو کروائیے گا چیپٹر ختم ہونے پر تاکہ بچے کے ذہن میں سارے ریویو ہو سکیں یہ پوائنٹس. اس کے بعد دیکھیں ایکسرسائز ہے مشق ہے. مشق دیکھیے کہ سوالات دیے گئے ہیں, کالمس کے اندر لکھنا ہے تینوں قدرتی, انسانی اور سرمایہ کے وسائل کو اس لسٹ میں سے ڈھونڈ کے. کویشچن نمبر 2 دیکھیں. اچھا, یہ بکس پہ ہی کوانی ہے ایسی ایکٹیویٹیز اور ایسے کویشچن جو ہیں نوٹ بک پہ مت کروائیں. نوٹ بک پہ آپ لانگ اینڈ شارٹ کویشچن کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیے گا سوالات دیے گئے ہیں, ان کے جوابات آپ نے چیپٹر پڑھ کے کرنے ہیں. اس کے بعد دیکھیے کالم میچنگ ہیں, یہ بھی اس کے اوپر کروائیں. پھر مختصر جوابات دینے ہیں, لکھنے ہیں, یہ آپ چیپٹر پڑھ کے دوبارہ اپنے الفاظ میں تلاش کر کے لکھ سکتے ہیں. یہ مت کیجیے گا کہ بس آپ نشان لگوا دیں, بچے کاپی کر لیں. بچوں کو سوچنے سمجھنے کا موقع دیں کہ وہ چیپٹر پڑھ کے اچھی طرح اور خود جواب تلاش کریں. اینڈ پہ دیکھیں برائے اساتذہ بتایا گیا ہے کہ آپ نے اسٹوڈنٹ کو کیسے ڈفرینٹ سے آگاہ کرنا ہے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے مفید بھی ثابت ہوگی. نیکسٹ ویڈیو کے لیے میرا چینل دیکھتے رہیے گا اور چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینکس فار واچنگ.